मेरी शादी के अगले यानी वलीमे वाले दिन जब मैं सोकर उठी तो मैंने अपने शोहर को कमरे में ना पाया और उनको ढूंढने के लिए जब मैं नीचे चली गई यानी कि नीचे वाले पोर्शन में, क्योंकि मेरा कमरा ऊपर वाले पोर्शन में था, लेकिन नीचे उतरते ही आखिरी सीढ़ी पर मेरे पाँव थम से गए, क्योंकि नीचे का जो मंजर था वो देखकर हैरान रह गई। घर में एक जंग का माहौल बना हुआ था, सबकी शक्लों पर हवाइयाँ उड़ी हुई थी और वहाँ सिर्फ और सिर्फ मेरी सास की आवाज़ सुनाई दे रही थी। मेरी सास चीख चीख कर मेरे शोहर को कह रही थी कि तुम इस लड़की को अभी के अभी तलाक देकर इस घर से निकालो, मुझे ये लड़की अपनी बहू की सूरत में बिल्कुल भी मंजूर नहीं है। पिछली रात तक जो सास मेरे सदके वारी जा रही थी, मेरे सदके उतार रही थी और मेरे नखरे लाद उठा रही थी, इस वक्त वो सास मेरे शोर से मुझे तलाक देने का मुतालबा कर रही थी। मेरा नाम आयशा है और ये कहानी मेरी अपनी है। मेरी शादी के अगले ही दिन मेरी दुनिया ही बदल गई। वलीमे वाले दिन जब मेरी आंख खुली तो सूरज काफी ऊपर आ चुका था। मैंने करवट बदल कर अपने शोर को देखना चाहा, लेकिन बिस्तर का दूसरा हिस्सा खाली था। पहले तो मुझे लगा कि शायद वो नीचे नाश्ते के लिए गए होंगे, फिर घर में आने वाले मेहमानों की तैयारियों में मसरूफ होंगे। फिर मैं मुस्कुराते हुए बिस्तर से उठी। अभी कल ही तो हमारी शादी हुई थी, दिल में हजारों ख्वाब और बेशुमार उम्मीदें थी। हर लड़की की तरह मैंने भी अपनी नई जिंदगी के बारे में न जाने कितने हसीन तस्वुरात सजाए थे। मैं जल्दी जल्दी तैयार हुई और अपने शोहर को ढूंढने के लिए कमरे से बाहर निकली। मेरा कमरा ऊपर वाले पोर्शन में था, जबकि घर में बाकी घर वाले नीचे रहते थे। जैसे ही मैं सीढ़ियाँ उतरने लगी, नीचे से आने वाली ऊंची आवाज़ों ने मेरे कदम सुस्त कर दिए। पहले मुझे लगा घर में किसी बात पर बहस हो रही है, लेकिन जैसे जैसे मैं नीचे पहुंचती गई, आवाज़ें मजीद वाज़ेह होती गईं और फिर आखिरी सीढ़ी पर पहुंचकर मेरे कदम जैसे ज़मीन पर गड़ ही गए हों। नीचे का मंजर किसी मैदान जंग से कम नहीं था। घर के तमाम अफराद दौड़ और परेशानी के आलम में खड़े थे। सबके चेहरों पर खवाइयाँ उड़ी हुई थी। कुछ कोई बोल रहा था, नहीं ऐसा नहीं होगा, मगर एक आवाज़ मुसलसल गूंज रही थी। वो मेरी सास की आवाज़ थी। मैं कहती हूँ अभी के अभी इस लड़की को तलाक दो। इनकी चीख इतनी बुलंद थी कि मेरे कान सुन हो गए। मुझे ये लड़की अपनी बहू की सूरत में हरगिज़ मंजूर नहीं है। मेरे शोहर हैरत और परेशानी से अपनी माँ को देख रहे थे। लेकिन अम्मी आखिर हुआ क्या है, वजह तो बताएं। वो बार बार यही सवाल कर रहे थे, मगर मेरी सास जैसे सुनने के लिए तैयार ही नहीं थी। मुझे कोई वजह नहीं देनी, बस इतना जान लो कि ये लड़की इस घर में नहीं रहेगी। मैं हैरान रह गई। ये वही औरत थी जो गुज़श्ता रात मेरे सदके वारी जा रही थी, मेरे लिए दुआएं मांग रही थी, मेरे सर पर हाथ फेर रही थी। फिर एक रात में ऐसा क्या बदल गया है? मेरी सांसें तेज होने लगी। मैं खामोशी से सीढ़ियों के आखिरी कोने में खड़ी सब कुछ सुन रही थी। इतने में मेरी नंद की नज़र मुझ पर पड़ी। इसके चेहरे का रंग मजीद सर्द हो गया। भाभी आप? इसकी आवाज़ सुनकर सबकी नज़रें मुझ पर उठ गईं। मेरी सास ने जैसे ही मुझे देखा, इनकी आंखों में अजीब सी नफरत की चमक उठी। मैंने जिंदगी में पहली बार किसी की आंखों में अपने लिए इतनी नफरत देखी थी। ये रही तुम्हारी लाडली बीवी। मेरी सास गुस्से से बोली, इससे पूछो इसके बाप ने क्या खेल खेला है हमारे साथ। मैं हैरत से उन्हें देखने लगी। मैं कुछ समझ नहीं पा रही थी। ममानी जान। शादी से पहले मैं इन्हें ममानी जान कहती थी, और आदतन मेरे मुंह से फिर यही लफ्ज़ निकल गया, खबरदार जो मुझे ममानी कहा। इनकी चीख ने मेरी रूह खलात कर रख दी। अब मेरी आंखों में आंसू आने लगे थे। मैं कांपती हुई आवाज़ में कहा, आखिर मुझ में क्या गलती है? लेकिन जवाब देने के बजाय उन्होंने एक फ़ाइल मेरे सामने फेंक दी। फाइल ज़मीन पर गिर गई और खुल गई। इसमें कुछ प्रॉपर्टी के कागजात थे। मेरे शोहर ने झुककर वो कागज़ उठाए और हैरत से इन्हें देखने लगे। चंद लम्हों बाद इनके चेहरे पर भी हैरत फैल गई। तब मुझे अंदाज़ा हुआ कि मसला शायद इन्हीं कागजात में है। असल हकीकत ये थी कि मेरी सास को शादी तक ये मालूम नहीं था कि मेरे मामू ने अपनी जायदाद का आधा हिस्सा मेरे नाम करने का वादा किया था। ये शादी की एक अहम शर्त थी, जिस पर मेरी वालिदा और मेरे मामू के दरमियान इतफाक हुआ था। लेकिन किसी वजह से ये बात मेरी सास से छुप गई थी, और अब वलीमे वाले दिन सुबह सुबह इन्हें यह हकीकत मालूम हो चुकी थी। तो तुम लोगों ने हमसे ये बात क्यों छुपाई? वो गुस्से से चीखी। हमने अपने बेटे की शादी किसी वारिस लड़की से नहीं करनी थी। ये सुनकर मैं मुकम्मल तौर पर साकत रह गई। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर मेरी जायदाद का मेरी शादी से क्या ताल्लुक है। मगर अभी असल तूफान आना बाकी था, क्योंकि चंद लम्हों बाद मेरी सास ने वो राज ज़ाहिर किया जिसने सिर्फ मेरी नहीं बल्कि पूरे ख़ानदान की बुनियादें हिला कर रख दी। और जब मुझे इस राज की हकीकत मालूम हुई तो मुझे एहसास हुआ कि मेरी शादी सिर्फ एक रिश्ता नहीं बल्कि एक बहुत बड़ी साजिश का हिस्सा है। मेरी सास की आखिरी बात सुनकर पूरे घर में खामोशी छा गई। मैं हैरत से कभी अपनी सास को देख रही थी और कभी अपने शोहर को। मेरे लिए ये सब किसी डरावने ख्वाब से कम नहीं था। कल तक जो लोग मुझे अपनी बेटी कह रहे थे, आज वही लोग मुझे घर से निकालने की बातें कर रहे थे। मैं समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर एक जायदाद के मसले ने इतना बड़ा तूफान कैसे खड़ा कर दिया है। इतने में मेरे शोहर ने गहरी सांस ली और अपनी माँ के करीब जाकर बोले, अम्मी अगर वाकई ये बात आपसे छुपाई गई है तो इसमें आयशा का क्या कसूर है? अम्मी आप समझती क्यों नहीं है? अपने शोहर से अपनी हमायत सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए, मगर मेरी सास मजीद भड़क उठी। तुम्हें अभी भी इसकी फिक्र है? उन्होंने गुस्से से कहा। तुम्हें अंदाज़ा भी है कि इस लड़की की वजह से हमारे साथ क्या होने वाला है? मेरे शोहर ने हैरत से पूछा, आखिर ऐसा क्या होने वाला है? मेरी सास ने इधर उधर देखा। ऐसा लग रहा है जैसे कोई इस बात सुनने वाला हो
اور جو ابھی گھر کے اکثر لوگوں سے بات چھپی ہوئی تھی، انہوں نے آہستہ سے کہا، کیونکہ وہ جائیداد صرف جائیداد نہیں ہے، پورا کمرہ ان کی طرف متوجہ ہو گیا، وہ زمین کروڑوں کی ہے۔ یہ سن کر مجھے بھی حیرت ہوئی۔ مجھے تو صرف اتنا معلوم تھا کہ ماموں جان نے اپنے گھر کا آدھا حصہ میرے نام کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ میں نے کبھی اس کی قیمت یا اہمیت کے بارے میں سوچا نہیں تھا، مگر میری ساس جیسے برسوں سے اس حقیقت سے واقف تھی۔ انہوں نے غصے سے کہا، اور تمہارے ماموں نے جان بوجھ کر یہ بات ہم سے چھپائی تاکہ بعد میں ہم اسے مجبور کر سکیں۔ یہ غلط بات ہے، میں پہلی بار بولی۔ سب کی نظریں میری طرف اٹھ گئی۔ میں نے ہمت جمع کرتے ہوئے کہا، مجھے تو خود کل رات تک یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ بات اتنی اہم ہے، لیکن میری ساس نے میری بات سننے سے انکار کر دیا۔ ڈرامے مت کرو، انہوں نے تنزیہ انداز میں کہا، تم لوگ شروع سے ہی یہی پلان بنا کر بیٹھے تھے۔ ان کے الفاظ میرے دل میں تیر کی طرح لگے۔ میں نے اپنی زندگی میں کبھی کسی کے ساتھ دھوکہ نہیں کیا تھا، پھر بھی مجھے مجرم کی طرح کھڑا کر دیا گیا تھا۔ اسی دوران دروازے کی گھنٹی بجی۔ گھر کا ماحول پہلے سے کشیدہ تھا، اس لیے سب چونک گئے۔ میرے دیور نے جا کر دروازہ کھولا۔ چند لمحوں بعد وہ تیزی سے واپس آیا اور اس کے چہرے پر عجیب سی گھبراہٹ تھی۔ امی، وہ ہکلاتے ہوئے بولا، باہر پولیس آئی ہے۔ پولیس؟ سب ایک ساتھ بول اٹھے۔ میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ پولیس ہمارے گھر کیوں آئی ہے؟ شادی کے اگلے دن ہی میری ساس کے چہرے کا رنگ اچانک اڑ گیا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ پہلے سے جانتی ہو کہ پولیس کیوں آئی ہے۔ میرے شوہر نے حیرت سے اپنی ماں کی طرف دیکھا۔ امی، کیا بات ہے؟ لیکن انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ چند لمحوں بعد پولیس افسران اندر داخل ہوئے۔ گھر میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ ایک افسر نے کمرے میں موجود سب لوگوں پر نظر ڈالی اور پھر پوچھا، یہاں مسز عائشہ کون ہے؟ میرا جسم کام کیا۔ میں نے آہستہ سے کہا، جی میں ہوں۔ افسر نے مجھے غور سے دیکھا، پھر اپنی فائل کھول کر بولا، ہمیں آپ کے نام پر درج ایک جائیداد کے حوالے سے شکایت موصول ہوئی ہے۔ میرے شوہر فوراً آگے بڑھے۔ کیسی شکایت؟ افسر نے فائل سے ایک کاغذ نکالا۔ دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ جائیداد غیر قانونی طریقے سے آپ کے نام منتقل کی جا رہی ہے۔ میری آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ یہ جھوٹ ہے، میرے منہ سے بے اختیار نکلا، لیکن اصل جھٹکا تو ابھی باقی تھا، کیونکہ اگلے ہی لمحے افسر نے شکایت کنندہ کا نام بتایا اور وہ تھی میری ساس۔ یہ سب سن کر سب حیران رہ گئے۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ میں نے اپنی ساس کو دیکھا کہ امی آپ نے، انہوں نے نظریں جھکاری۔ پورے گھر میں سناٹا چھا گیا۔ میرے شوہر اپنی ماں کو ایسے دیکھ رہے تھے جیسے وہ انہیں پہچان رہے ہوں۔ امی آپ نے کیوں پولیس میں شکایت درج کرائی؟ امی مضبوط الفاظ میں پوچھی، ہاں مجھے ضرورت تھی، اگر مجھے ضرورت پڑی تو میں عدالت بھی جاؤں گی۔ اسی لمحے مجھے پہلی بار احساس ہوا کہ یہاں پہ معاملہ جائیداد کا نہیں ہے، بلکہ اس سے پیچھے کوئی بڑا راز چھپا ہے، مگر حقیقت میں بھی نہیں جانتی تھی۔ چند دن بعد مجھے حقیقت معلوم ہوئی تو وہ میرے وجود کی بنیادیں ہلا کر رکھتی۔ پولیس تو واپس چلی گئی، کوئی کس سے کوئی بات نہیں کر رہا تھا، ہر شخص اپنے خیالات میں گم تھا۔ میں کونے میں بیٹھی مسلسل سوچ رہی تھی کہ آخر میری ساس کو مجھ سے اتنی نفرت کیوں ہوئی؟ اگر مسئلہ صرف جائیداد کا تھا تو صرف بات چیت سے ہی حل کیا جا سکتا تھا، پولیس بلانے کی کیا ضرورت تھی؟ مگر میرے دل کے کسی کونے میں یہ احساس پیدا ہو چکا تھا، اصل مسئلہ کچھ اور ہے اور وہ راز میری ساس جانتی ہے۔ شام تک ولیمے کی تقریب شروع ہو چکی تھی۔ گھر میں مہمانوں کی آمد کا سلسلہ جاری تھا، لیکن اندرونی حالات ایسے تھے کہ کسی کو خوشی محسوس ہی نہیں ہو رہی تھی۔ میں اپنے کمرے میں بیٹھی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے آنسو صاف کیا، دروازہ کھولا، سامنے میرے شوہر کھڑے تھے۔ ان کے چہرے پر تھکن اور پریشانی صاف نظر آ رہی تھی۔ انہوں نے آہستہ سے کہا، کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ میں خاموشی سے ایک طرف ہٹ گئی۔ وہ اندر آئے اور میرے سامنے کرسی پر بیٹھ گئے۔ چند لمحوں تک ہم دونوں خاموش ہوئے، پھر انہوں نے دھیمی الفاظ میں کہا، مجھے افسوس ہے۔ میں نے حیرت سے ان کی طرف دیکھا۔ کس بات کا؟ انہوں نے سر جھکا لیا۔ اس بات کا جو ہمارے ساتھ آج ہوا ہے۔ میری آنکھوں میں پھر آنسو آ گئے۔ میں نے کہا، مجھے صرف ایک بات سمجھا دیں۔ انہوں نے میری طرف دیکھا۔ کون سی بات؟ میں نے دھیمی آواز میں کہا، آپ کی امی مجھ سے اتنی نفرت کیوں کرتی ہیں؟ وہ چند لمحے خاموش ہے، ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ بھی جواب تلاش کر رہے ہوں، پھر آہستہ سے بولے، سچ کہوں تو مجھے خود نہیں معلوم۔ ان کی بات سن کر مجھے حیرت ہوئی۔ اگر ان کا بیٹا بھی حقیقت سے بے خبر تھا تو آخر معاملہ کیا تھا؟ اتنے میں ان کا فون بجا۔ انہوں نے کال ریسیو کی۔ چند لمحوں بعد ان کے چہرے کا رنگ پیلا پڑ گیا۔ انہوں نے یقین سے کہا، آپ کو یقین ہے؟ میرا دل دھک سے رہ گیا۔ کال ختم ہونے کے بعد چند لمحے خاموش رہے، پھر اچانک میری طرف دیکھا، عائشہ مجھے فوراً باہر جانا ہوگا۔ کیوں؟ میں گھبرا گئی۔ انہوں نے گہری سانس لی۔ تمہارے ماموں کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے۔ میرے ہاتھوں سے پانی کا گلاس گر گیا۔ کیا؟ مجھے یقین نہیں آیا۔ صبح سے ایک کے بعد ایک حادثہ ہوتا جا رہا تھا۔